बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं एडवोकेट इजाज़ अहमद नवाब और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल कानून की दुनिया। पाकिस्तान में स्टूडेंट्स को, स्कूल के बच्चों को गिरफ्तार किया गया, हवाई फायरिंग की गई और ये मीडिया पर रिपोर्ट हुआ। इसके साथ साथ पाकिस्तान में इस वक्त उसातिज़ा की जो सूरत हाल है, उसातिज़ा को गिरफ्तार कर करके जेलों में डाला गया है। इसकी वजह क्या है, बच्चों को गिरफ्तार क्यों किया गया और क्या आग से खेलना खतरनाक साबित हो सकता है या नहीं। इसके साथ ही साथ पंजाब की पुलिस की तरफ से एक मोहतरमा को, एक खातून को गिरफ्तार किया गया लाहौर में, और उस तस्वीर में आप देख सकते हैं जो खातून को गिरफ्तार किया उसके साथ एक छोटी बच्ची थी। इस पर कानून क्या कहता है और छोटी बच्ची को जेल में करने का, और उसके बाद सबसे बड़ी बात उस बच्ची और माँ से कौन सी स्टेटमेंट दिलाई गई, वो भी मैं आपको बताता हूं कि ये हुआ क्या है, असल में स्टोरी क्या थी। पहले बात कर लेते हैं बच्चों की। 21 अक्टूबर को आप जानते हैं कि पाकिस्तान में नवाज शरीफ साहब वापस आ रहे हैं। जो 4 साल पहले प्लेटलेट्स की कमी का बहाना बनाकर बाहर गए थे, वो 21 अक्टूबर को वापस आ रहे हैं और उसके इस्तकबाल के लिए पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून बड़े बड़े दावे भी कर रही है और ये भी कह रही है कि बहुत बड़ा फ़कीदुल मिसाल इस्तकबाल होगा। उस फ़कीदुल इस्तकबाल के चक्रों में बड़े बड़े बैनर्स लगा दिए, लेकिन उससे पहले लाहौर में जो जलसे करने थे, 2 जलसों के बाद नून लीग को अपनी मकबूलियत का अंदाज़ा हुआ तो नून लीग ने ऐलान किया कि हम कोई जलसे नहीं कर रहे, हम सारे जलसे मनसूख करते हैं। अब रावलपिंडी में सबसे पहले नवाज शरीफ साहब की इस्तकबाल के लिए बैनर्स लगा दी गई। आपने मीडिया पर, सोशल मीडिया पर देखा कि उन बैनर्स पर किसी ने काली स्याही फेंक दी, मजाक उड़ाया। मैं इस बात की ज़ाती तौर पर सख्त अल्फाज में मजम्मत करता हूँ और मैं ये समझता हूँ, बीइंग अ पाकिस्तानी, बीइंग अ लॉ लूइंग पर्सन, के इखलाकी तौर पर या जमहूरी तौर पर कोई भी लीडर है, कोई भी इंसान है, अगर आप उसको पसंद नहीं करते तो आप फर्ज करें आप उससे नफरत भी करते हैं, उसकी तस्वीर लगी है, उसका बैनर लगा है, तो ये गैर इखलाकी हरकत है। ये किसी तरह भी काबिल कबूल नहीं कि आप उस पर स्याही फेंक दें या आप उस पर सोशल मीडिया पर मैं देख रहा था कि तस्वीर पर जूते मारें। ये एक गलत बात है, ऐसा नहीं होना चाहिए। लेकिन जमहूरियत है, जमहूरियत में ऐसे वाक़यात हो जाते हैं, होने नहीं चाहिए। अब हुआ कुछ यूँ, अगर तो कोई सियाना बंदा करता है तो बंदा उसकी कोई कार्रवाई भी कर सकता है, लेकिन स्कूल के बच्चे, नाबालिग अगर कोई बच्चा करता है, नाबालिग का मतलब होता है कि उस बच्चे को अभी इस चीज़ का इल्म नहीं है, उस बच्चे की अकल काम नहीं करती, वो मासूम है, उस पर कानून लागू नहीं होता, उसको सिर्फ समझाया जा सकता है। गुजरांवाला का वाक़या है कि गुजरांवाला में बच्चों ने जो नवाज शरीफ के इस्तकबाल के बैनर्स लगाए हुए थे तस्वीर के साथ, उन पर डंडे मारे और उनको उतार कर फेंक दिया। उसका रिज़ल्ट ये हुआ कि उन बच्चों को पंजाब पुलिस की तरफ से ये रिपोर्ट हुआ, मीडिया की तरफ से, कि पंजाब पुलिस की तरफ से उन बच्चों को हवाई फायरिंग करने के बाद गिरफ्तार कर लिया गया। अब हमारा माशरा, हमारी सोसाइटी जा किस तरफ रही है? वो स्कूल के मासूम बच्चे हैं, वो माइनर्स हैं। कानून इस चीज़ की इजाज़त नहीं देता कि आप माइनर्स को इस छोटी सी हरकत के बदले में गिरफ्तार कर लें और पहले फिर साथ में हवाई फायरिंग भी हो वहाँ पर। उन बच्चों ने कल को, उन्हीं बच्चों ने डॉक्टर बनना है, उन्हीं बच्चों ने कानूनदान बनना है, उन्हीं बच्चों ने ब्यूरोक्रेट्स बनना है, उन्हीं बच्चों ने पॉलिटिशियंस बनना है, उन्हीं बच्चों ने इंजीनियर बनना है, उन्हीं बच्चों ने लीडर्स बनना है, उन्हीं बच्चों ने, वो जो बच्चे हैं वो हमारा मुस्तकबिल हैं। और हम उन बच्चों के जहनों में क्या बिठा रहे हैं? हम उन बच्चों के जहनों को कुंद कर रहे हैं, बंद कर रहे हैं कि आप भाई अपने ख्यालात का इजहार नहीं कर सकते, आप अपनी बात नहीं कर सकते, आपको ये जो पर्सनालिटीज़ हैं आपको इनके ताबे रहना है। तो ये गलत बात है। बच्चों ने जो किया, मैं पहले इस चीज़ की मजम्मत कर चुका हूँ कि ऐसा होना नहीं चाहिए, लेकिन आप स्कूल के बच्चों को गिरफ्तार नहीं कर सकते। अगर आप स्कूल के बच्चों को गिरफ्तार करेंगे तो आपको वो वाक़या याद होना चाहिए जनरल अयूब का, जिसकी हुकूमत सिर्फ इस वजह से गई थी कि बच्चे, जो स्कूल के जो स्टूडेंट्स हैं, वो बाहर निकल आए थे।
اور مسلم اسٹوڈنٹ فیڈریشن MSF آپ کو جانتے ہیں، اور آپ اسٹوڈنٹس جو اسٹوڈنٹ لیول کی پالیٹکس ہے وہ بھی ہم سب جانتے ہیں کہ اس میں جتنی پاور، جتنا جذبہ، جتنا جنون ہوتا ہے وہ بعد والی پالیٹکس میں نہیں ہوتا۔ تو بچوں کو، میرا خیال ہے بچوں کو چھیڑنا، اسٹوڈنٹس کو چھیڑنا آگ میں کودنے کے مترادف ہے، ایسا ہونا نہیں چاہیے۔ اگر ایسا ہوا ہے تو وہ بھی غلط ہے۔ جو بچوں نے کیا میں اس کی بھی مذمت کرتا ہوں، لیکن اس کے بعد جو بچوں کو گرفتار کیا گیا ہے یہ ایک اچھی علامت نہیں ہے۔ اس کے بعد بات کر لیتے ہیں محترمہ جس کو گرفتار کیا گیا۔ اب یہ کوئی 12 سال پرانا کیس تھا، دھمکیوں کا کیس تھا، جس میں ایک عورت کو گرفتار کیا گیا۔ یہ کوئی سیاسی کیس نہیں تھا۔ اب اس کو، عورت کو گرفتار کیا گیا لاہور میں، گرفتار کرنے کے بعد جیل میں ڈال دیا گیا۔ یہ کوئی ظلم کی بات نہیں ہے، ٹھیک ہے، اگر کوئی اس کے خلاف FIR تھی، اس کی گرفتاری ہوگی، ٹھیک ہے۔ اب قانون کیا کہتا ہے؟ قانون کہتا ہے کہ اگر کوئی عورت 302 کے کیس کی بھی، مینس کے قتل کے کیس کی بھی، کوئی دہشت گردی کیس کی بھی ملزمہ ہے، اور اس کے ساتھ کوئی شیرخوار بچی ہے یا کوئی چھوٹا بچہ ہے، تو اس عورت کو ریلیکس ہے، اس بچے کی وجہ سے اس عورت کو ضمانت مل جاتی ہے۔ اور یہاں پر کیا تھا؟ دھمکیوں کا کیس، اور اس دھمکیوں کے کیس میں صرف عورت کو نہیں، ساتھ میں چھوٹی بچی کو بھی اندر کر دیا۔ میں تو حیران ہوں اس پولیس والے کی علم پہ، عقل پہ، کہ اس نے کون سا لا استعمال کیا، کون سی منطق استعمال کی کہ اس چھوٹی بچی کو جیل میں ڈال دیا۔ اور ظلم یہ نہیں کہ چھوٹی بچی کو جیل میں ڈال دیا۔ ہم نے دیکھا وہ عمران خان کو حملہ کرنے والا بندہ اریسٹ ہوا، اریسٹ ہونے کے 1 گھنٹہ بعد اس کا ویڈیو بیان آ گیا، اور بعد میں اس ویڈیو بیان کو کوئی آن بھی نہیں کر رہا۔ ہم اسی طرح سے دیکھتے ہیں کہ بندے گرفتار ہوتے ہیں، عثمان ڈار گرفتار ہوتا ہے، غائب ہو جاتا ہے، 20-25 دن آ کے پریس کانفرنس کر دیتا ہے۔ اسی طرح سے یار وہ بچی کی تصویر آتی ہے رات کو جیل میں، اور بعد میں یہ بیان بھی آ جاتا ہے، عورت کہتی ہے میں نے خود ہی کہا تھا، عورت کیا کہتی ہے؟ میں نے خود ہی کہا تھا کہ بچی کو بھی میرے پاس جیل میں رکھ دو۔ اور پھر بعد میں وہ معصوم بچی بھی کہہ رہی ہے کہ پولیس والے بڑے اچھے مجھے چیزیں دی تھی۔ میں آپ کو لکھ کر کہہ سکتا ہوں، گارنٹی کے ساتھ کہہ سکتا ہوں کہ آج کل تو گاؤں کے بیکورڈ ایریا میں بھی کوئی بچہ چیزی نہیں کہتا، جو بڑے بیکورڈ ایریا میں وہ بھی کم از کم چیز کہتا ہے، تو وہ بچی لاہور کی بچی ہے، وہ چیزی کہے گی؟ وہ پتہ نہیں کس نے اس کو سبق پڑھا دیا کہ آپ کہیں کہ جی پولیس والے بڑے اچھے ہیں مجھے چیزی لے کر دیتے ہیں۔ پولیس والے بہت اچھے، ہم لوگوں نے مجھے چیزی بھی کھلائی ہے۔ چلے فرض کر لیا اس عورت نے یہ کہہ دیا کہ بچی کو میرے پاس لے کر آؤ، بچی کو بھی جیل میں کر دو، تو اس پولیس والے کا آپ اندازہ لگائیں، اس نے ایسا لا استعمال کیا کہ اس بچی کو، عورت کو تو نہیں پتا قانون کا، بھئی آپ کو تو پتا نہیں، آپ نے اس بچی کو جیل میں بند کر دیا، اور ساتھ میں پھر بعد میں بیان بھی دلا رہے ہیں۔ لیکن آج شکر کی بات یہ بات ہے کہ آج ماڈل ٹاؤن میں اس لڑکی کو پیش کیا گیا میجسٹریٹ صاحب کی کورٹ میں، اور میجسٹریٹ صاحب نے اس عورت کو دھمکیوں کے کیس میں سے ڈسچارج کر دیا۔ یہ صورتحال تھی آج کی، جو اس وقت صورتحال ہماری چل رہی ہے پولیس کی اور بچوں کو گرفتار کرنے کی۔